भारतीय आबी जा रही है। दरियाए चनाब, रावी, सतलुज किनारे 8 अजला शदीद मुतासिर। दरियाए रावी में पानी की सतह खतरनाक हद तक पहुंच गई। सैलाब के बायस करीबी इलाके ज़ेरे आब, हर तरफ पानी ही पानी। दर्जनों देहात पानी की नजर, कई बस्तियां उजड़ गईं, फसलें बर्बाद। गुजरात में सैलाबी पानी में डूबकर 2 बच्चे जाँ बहक। सैलाबी पानी में 100 अफराद के फंसे होने की इत्तला। कुसूर में सैलाबी पानी में डूबने वाले एक शख्स की लाश निकाल ली गई। शरकपुर में सैलाबी रैले आबादी के इंतहाई करीब पहुंच गए। पसरूर और वजीराबाद में पानी शहर में दाखिल। चीमा कॉलोनी, जिना कॉलोनी, हाजीपुरा मोहल्ला, शीश महल, सोहदरा में भी पानी घुस गया। पानी घरों में दाखिल होने से शहरियों को मुश्किलात। कादराबाद हेडवर्क्स को बचाने के लिए दरियाए चनाब के 2 हिफाजती बंद उड़ा दिए गए। पंजाब के मुतादिद इलाकों में सैलाब से खतरनाक सूरत हाल। दरियाओं में पानी का बहाव खतरनाक हद को छूने लगा। सैलाबी रैले सब कुछ बहा ले गए। शकरगढ़ में दरियाए रावी का हिफाजती बंद टूटने से दर्जनों देहात डूब गए। गुजरात, पिंडी भटिया, ओकाड़ा में कई देहातों में पानी दाखिल। सिखों के मुक़द्दस मजहबी मुकाम करतारपुरा गुरुद्वारा भी पानी छतों को छू गया। पाक फौज के जवानों ने सैलाब में फंसे 200 से 300 अफराद को रेस्क्यू कर लिया। दरिया चनाब में हेडमराला के मुकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। नानोवाल, गगड़, लालेवाली और कोठे पठाना समेत दर्जनों देहातों में सैलाबी सूरत हाल। नाला डेक में तारीख का बुलंद तरीन सैलाब तुगयानी से बंद टूट गया। पंजाब के सरहदी इलाकों में सैलाबी सूरत हाल। पाक फौज का रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन जारी। दरियाए सतलुज से मुल्हिका कुसूर, गंडा सिंह वाला समेत मुतादिद इलाके ज़ेरे आब। बच्चों, बुजुर्ग, शहरियों, खवातीन समेत मुतादिद अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। पाक फौज और ज़िला इंतज़ामिया ने सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी कैंप भी कायम कर दिए। हाफिजाबाद में भी इमदादी सरगर्मियों के लिए फौज तलब। DGPDM में पंजाब इरफान अली काठिया कहते हैं, दरिया सतलुज में 10 रोज से ऊंचे दर्जे का सैलाब है। आज रात शहदरा के मुकाम से बड़ा रैला गुजरेगा। कुसूर, दरियाए सतलुज, हेड गंडा सिंह के मुकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। पानी का बहाव 2,50,000 क्यूसेक, सतह 22 फीट से तजावुज कर गई। 70 से ज़ायद देहात का ज़मीनी राबता मुनक़ता। घरों और फसलों में पानी दाखिल। लोग खुले आसमान तले बेयारो मददगार ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर। पिंडी भटिया में इलाका मकीनों को नकल मकानी की हिदायत। दरिया रावी में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। जसड़ के मुकाम पर पानी का बहाव 2,33,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। साहिवाल में दरियाए कटाव के बायस सैकड़ों एकड़ पर तैयार फसलें ज़ेरे आब। सूरत हाल से निपटने के लिए इंतजामिया अलर्ट। पंजाब में सैलाबी सूरत हाल। नारोवाल और सियालकोट जाने वाली तमाम ट्रेनों को बंद कर दिया गया। नारोवाल और सियालकोट स्टेशन भी मुकम्मल तौर पर बंद। ओकाड़ा में पाक फौज का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। रूहीवाल पुल बहाली। फौजी दस्ते पंजाब के सैलाब से मुतासरा इलाकों में सिविल इंतजामिया के साथ मिलकर रेस्क्यू एंड रिलीफ सरगर्मियों में मसरूफ हैं। हेड सुलेमान की और वाहगा में कश्तियों के जरिए मुतासरीन महफूज मकामात पर मुंतकिल। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर पंजाब के तमाम अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। अमले की छुट्टियां मनसूख। आज रात शाहिदरा समेत दीगर इलाकों में सैलाब का खतरा। इस वक्त बेशतर नशेबी इलाके ज़ेरे आब हैं। भारत की जानिब से पानी छोड़े जाने पर सूरत हाल ख़राब हुई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का कमिश्नर्स और डेप्यूटी कमिश्नर्स से वीडियो लिंक के जरिए खिताब। कहा, जब तक अवाम मुश्किल में हैं हम उनका साथ नहीं छोड़ेंगे। हमारी जिम्मेदारी में कोई कमी नहीं आनी चाहिए। इलाकों से लोगों को निकाल कर महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जाए। रिलीफ कैंपों में पनाह लेने वाले ख़ानदानों को दवाएँ, खाना, टेंट और दीगर सहूलियात बरवक्त फराहम की जाएँ। पंजाब में सैलाबी सूरत हाल। वज़ीर आज़म की वफाकी वज़रा को मुतासरा इलाकों में जाने की हिदायत। इमदादी कामों की निगरानी का हुक्म। मुमकिन सैलाबी सूरत हाल पर हंगामी इजलास में चेयरमैन NDMA की सैलाबी सूरत हाल पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म ने कहा, गुज़िश्ता रोज़ सैलाबी सूरत हाल की बरवक्त इत्तला ने कीमती जाने माली नुकसान से बचाया। पेश की इत्तला पहुँचाने का सिलसिला मज़ीद मुअस्सर अंदाज में जारी रखा जाए। पंजाब में सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र बिजली की बिला ताअत्तुल फराहमी यकीनी बनाई जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज मुतासरा इलाकों का दौरा करेंगे। के
28,000 لوگ جو سے آرمی جو سے ہے یہ ریسکیو کر چکی ہے. کمیونیکیشن انفراسٹرکچر کی بریفلی بات کی جائے تو 3 بڑے برج جو سے ہیں جو کہ ان ڈیمیجز ہوئے تھے. 2 اس میں خیبر پختونخوا میں تھے, 1 GB میں تھا. دے ہیو بین ریپیئرڈ. اور ٹوٹل جو سی ہیں اس وقت ہماری وہاں پہ 104 جو روڈز ہیں وہ کلیئر کر دی ہیں آرمی انجینئرز نے سول انتظامیہ کے ساتھ مل کے. فیلڈ مارشل کی ہدایت پر سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری. DGI-SPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا پلوں اور شاہراہوں کی بحالی کا کام مکمل کر لیا گیا ہے. امدادی کارروائیوں کے دوران پاک فوج کے 2 جوان شہید اور 2 زخمی ہوئے. کرتارپور میں کشتیوں کی مدد سے ریسکیو آپریشن جاری ہے. 1 انجینئر بریگیڈ اور 30 یونٹ صرف فلڈ ریلیف پر ہیں. چیئرمین NDMA کا کہنا تھا کہ آئندہ 2 روز میں ممکنہ صورتحال کے پیش نظر پوری طرح تیار ہیں. لاہور، سیالکوٹ، گجرانوالہ، نارووال میں مزید بارشیں متوقع ہیں. سیالکوٹ ڈوب گیا. 405 ملی میٹر بارش کے بعد ہر طرف پانی ہی پانی. سیلابی صورتحال انتہائی سنگین. وزارت داخلہ پنجاب کی درخواست پر پاک فوج تعینات. شہر میں طوفانی بارشوں کا 11 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا. گلی محلے تالاب بن گئے. معمولات زندگی مفلوج. بیشتر فیڈر سٹرپ کر گئے. شہر بھر میں دفعہ 144 نافذ. وزیر دفاع کا متاثرہ علاقوں کا دورہ. کہا خدشہ ہے کہ بھارت کی جانب سے مزید پانی چھوڑنے کا خدشہ ہے. مزید بارشیں ہوئیں تو خطرہ بڑھ جائے گا. خواجہ آصف نے بارش کے بعد سیلابی صورتحال پر کہا کرپشن کی حد ہو گئی. تمام سڑکیں بہہ گئیں. سیالکوٹ میں تباہی کی بڑی وجہ نالوں پر تجاوزات ہیں. پنجاب میں سیلابی صورتحال. سندھ حکومت کے احتیاطی اقدامات. دریائے سندھ میں ممکنہ سیلابی خطرے کے پیش نظر صوبائی وزراء کو فوکل پرسن مقرر کر دیا گیا. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی اراکین اسمبلی کو حلقوں میں موجود رہنے کی ہدایت. وزیر زراعت سندھ سردار محمد بخش مہر، وزیر ایکسائز مکیش کمار چاولہ سکھر اور گڈو بیراج کی نگرانی کے لیے فوکل پرسن مقرر. بل گیٹس کا پاکستان میں سیلاب متاثرین کے لیے $10 لاکھ امداد کا اعلان. گیٹس فاؤنڈیشن امداد عالمی ادارہ صحت کے ذریعے پاکستان کو فراہم کرے گی. WHO یہ رقم 4 صوبوں کے 33 متاثرہ اضلاع میں 4,65,000 متاثرین سیلاب کو طبی سہولیات فراہم کرنے پر خرچ کرے گی. نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز کی مری میں اہم بیٹھک. سیلاب کی تباہ کاریوں پر تفصیلی تبادلہ خیال. ملاقات میں سیاسی اور آئینی امور پر بھی گفتگو. نئے چیف الیکشن کمشنر کے نام سمیت دیگر آئینی عہدوں پر تعیناتیوں پر بات چیت. ذرائع کے مطابق 27ویں آئینی ترمیم کی بعض شقوں اور مجوزہ فائنانس کمیشن پر تفصیلی مشاورت کی گئی. صدر نون لیگ کی شہباز شریف کو سیاسی و آئینی معاملات پر اتحادیوں سے رابطے کی ہدایت. پاری PTI کی اہم ہدایات کے بعد قائمہ کمیٹی سے پہلا استعفیٰ. علی امین کنڈاپور کے بھائی فیصل امین خان اکنامک افیئرز، فوڈ سیکیورٹی اور پارلیمانی ٹاسک فورس کی کمیٹیوں سے مستعفی. استعفیٰ چیف عامر ڈوگر کو بھیج دیا. جنید اکبر نے چیئرمین PAC کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. وزیر اعظم سے ایشیائی ترقیاتی بینک کے صدر کی وفد کے ہمراہ ملاقات. پاکستان کے ساتھ ایشیائی ترقیاتی بینک کی دیرینہ شراکت کی تعریف. شہباز شریف نے کہا کہ ایشیائی ترقیاتی بینک ترقی خوشحالی کے سفر میں ہمیشہ قابل اعتماد شراکت دار رہا ہے. ریلوے، پبلک ٹرانسپورٹ اور معدنیات کے شعبوں میں شراکت داری کو بڑھایا جا سکتا ہے. وفد کو حکومت کی جانب سے متعارف کروائی گئی اصلاحات سے آگاہ کیا گیا. کراچی کے علاقے زمان ٹاؤن نورانی بستی میں جلاد شوہر نے بیوی کو قتل کر دیا. پولیس نے ملزم شوہر اللہ دتا کو گرفتار کر لیا. آلہ قتل برآمد. خاتون کی 4 بیٹیاں تھیں. صہیونی فوج کے غزہ سٹی اور مسافات میں شدید حملے. صبح سے جاری بمباری اور گولہ باری میں 32 فلسطینی شہید. امداد کے منتظر 8 فلسطینی بھی شامل. بھوک کی شدت سے 2 بچوں سمیت 10 افراد دم توڑ گئے. مجموعی تعداد 119 بچوں سمیت 313 ہو گئی. ناصر اسپتال پر حملے میں کوئی کارکن شہید نہیں ہوا. حماس نے اسرائیلی وضاحت مسترد کر دی. اقوام متحدہ کا حملے کی مکمل تحقیقات کا مطالبہ. امریکہ نے اسرائیل کو نسل کشی جاری رکھنے کے لیے مزید 4 ماہ دے دیے. امریکی ایلچی اسٹیو وٹکاف نے دعویٰ کیا کہ غزہ جنگ اس سال کے اختتام تک ختم ہو جائے گی.
भारत पर अमेरिका के 50% इजाफी टैरिफ का इतलाक भारत की गारमेंट्स, ज्वेलरी, कीमती पत्थरों और झेंगे की बरामदात को शदीद झटका। फैक्ट्रियों में पैदावार ना होने के बराबर रह गई। सूरत हाल तब्दील ना हुई तो लाखों मेहनतकश अपनी मुलाजमतों से हाथ धो बैठेंगे। बरामद कुनंदगान में शदीद बेयकीनी और इज़्तिराब। और बेमिसाल मिल्ली नगमात और लाजवाल फिल्मी गीतों के खालिक कलीम उस्मानी को पिछले 25 साल बीत गए। कलीम उस्मानी ने खूबसूरत गज़ल गो की हैसियत से भी अपने आप को मनवाया, लेकिन उन्हें असल शोहरत शोहराए आफाक मिली नगमों से मिली। वो हमारे दरमियान नहीं, लेकिन उनके लिखे गीत और मिले नगमे आज भी दिलों को गरमा देते हैं।